बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो मेरा आपका सब का पालनहार है। दरूदों के हार प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब रमज़ान करीम की रहमतों, बरकतों, राहतों, सादतों से अपने दामन मुराद खूब भर रहे होंगे। आज की वीडियो ख़ास अपने समुंदर पार पाकिस्तानी भाइयों के लिए है। एक एक्सक्लूसिव वीडियो है। कुछ बड़े ऐलानात हैं, इक़दामात हैं। नए वफाकी वज़ीर जो हैं जिनको समुंदर पार पाकिस्तानियों की वजारत मिली है, मेरी मुराद गुजरात से चौधरी सालिक हुसैन की, वो क्या बड़े इक़दामात उठाने जा रहे हैं और क्या करार वाकई ऐसा हो जाएगा। अगर ऐसा होता है तो ये बड़ा ही खुश आइंद होगा। आज की इस वीडियो में ये बड़ी खबर है। जी नाज़रीन, हाल ही में गुजरात से गुजरात शहर की जो सीट है जहाँ से चौधरी परवेज़ इलाही MNA बनते हैं, इस बार चौधरी सालिक हुसैन ये सीट जीते हैं और उनको वफाकी वजारत सौंपी गई है समंदर पार पाकिस्तानियों की। वजारत का कलमदान संभालने के बाद पहली बार जो गुजरात के लोगों से उन्होंने मुलाकात की है, मीडिया के लोगों से गुफ्तगू की है, उसमें उन्होंने कुछ बड़े इक़दामात उठाने का इम्कान जो है और अपना जो मुतवक्को तौर पर उनके जो फ़ैसले हैं, जो मंसूबे हैं, उनका ऐलान कर दिया है। जी नाज़रीन, उनके जहन में जो है पहली बार गुजरात में वो एक बड़ी सहूलत देने जा रहे हैं कि हसूल रोज़गार के लिए गुजरात के जो लोग जिनको वीज़े के लिए, अपने प्रोटेक्टर के मामलात के लिए इस्लामाबाद और लाहौर दीगर शहरों में जाना पड़ता है, सालिक हुसैन वफाकी वज़ीर बराए समंदर पार पाकिस्तानीज़, उनका ये ऐलान है कि वो उन्होंने अपनी मिनिस्ट्री के हुकाम को ये हिदायत जारी कर दी है कि पहली फ़ुर्सत में गुजरात के अंदर जो ये दफ्तर है प्रोटेक्टर का, ये बनाया जाए, कायम किया जाए, ताकि गुजरात के लोगों को ये बड़ी सहूलत उनकी दहलीज़ पर मैसर आ जाए। इसके बाद उनका ये कहना है कि पहली बार ऐसा होगा कि गुजरात में मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ यानी समंदर पार पाकिस्तानियों की जो वजारत है उसका दफ्तर बाकायदा तौर पर गुजरात में खुलेगा और एक बहुत बड़ी सहूलत जो है, जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल हैं जो इस वजारत से जुड़े होते हैं और इनके हसूल के लिए लोगों को इस्लामाबाद जाना पड़ता है, OPF, तो अब ये सारे दफातर जो हैं एक ही विंडो में इनकी तमाम खदमात जो हैं गुजरात में मैसर होंगी। इसके बाद जनाब वफाकी वज़ीर का ये कहना है कि वो एक पोर्टल कायम करने जा रहे हैं कि ताकि समुंदर पार पाकिस्तानियों को अपने मसाइल का हल स्मार्ट तरीके से ऑनलाइन दस्तयाब हो जाए। अब नाज़रीन मैं आता हूँ, जो सबसे बड़ा ऐलान है, एक बड़ी खबर है और यकीनन अगर ये हो जाता है तो ये खुशखबरी होगी समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए, क्योंकि इससे पहले कोई ऐसा इक़दाम नहीं है, कोई रिवायत नहीं है। जी, बड़ा ऐलान चौधरी सालिक हुसैन ने ये कर दिया है कि समुंदर पार पाकिस्तानियों के जो उनकी पाकिस्तान में अपने आबाई वतन में जो जायदादें होती हैं, आबाई या जो उन्होंने ख़रीद कर बनाई होती हैं, ज़मीनें होती हैं, बाकी जितनी भी जायदादें हैं, उनकी ख़रीदो फ़रोख्त का मसला हो या उनकी मुंतकली का मसला हो, दीगर जो जितने भी वरासत के जायदादों के मसाइल होते हैं, समंदर पार पाकिस्तानियों को उनके हल के लिए ख़ुद पाकिस्तान आना पड़ता है। और सालिक हुसैन ने बाकायदा ये कोट किया, कहा कि अब टिकट बहुत महंगी हो गई है पाकिस्तान की, तो 1000-1500 यूरो या पाउंड या डॉलर खर्च के पाकिस्तानी सिर्फ अपनी ज़मीन के मसाइल के लिए पाकिस्तान आते हैं। तो सालिक हुसैन ने ये ऐलान किया है कि वो बाकायदा तौर पर ये अमर जो है इसको यकीनी बनाने जा रहे हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, समंदर पार पाकिस्तानियों को अपनी ज़मीनों के मामलात के हल के लिए पाकिस्तान आए बग़ैर जहाँ जहाँ वो मुकीम हैं, जिन मुल्कों में, वो उस मुल्क में पाकिस्तानी सिफारतखाने में जाएंगे, वहाँ उनकी बायोमेट्रिक की जाएगी नादरा की इश्तराक से, और फिर वीडियो लिंक के ज़रिए से वो अपनी ज़मीनों की ख़रीद, फ़रोख्त और मुंतकली, ट्रांसफ़र, ये सारे मामलात निपटा सकेंगे। और नाज़रीन, पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर सालिक हुसैन का ये कहना है कि उन्होंने
باقاعدہ طور پر اب اس سلسلے کا آغاز جو کیا ہے اس کے لیے 5 ملکوں کو چنا ہے۔ ان 5 ممالک میں کون کون سے ملک شامل ہیں؟ جی جناب، آغاز سعودی عرب سے ہوگا، متحدہ عرب امارات، اس کے بعد برطانیہ اور امریکہ، 5واں ملک اسپین ہے۔ تو جناب ان 5 ملکوں میں بسنے والے پاکستانیوں کے لیے ایک خوشخبری ہے، ایک بڑا اعلان ہے، بڑی خبر یہ ہے کہ آپ کو پاکستان آنا پڑتا تھا اسپیشل خاص طور پر ٹکٹ خرید کر۔ اگر آپ کو اپنی کوئی زمین خریدنا ہے، زمین کو بیچنا ہے، یا پھر اپنی پراپرٹی کو آپ کو ٹرانسفر کرنا ہے، منتقل کرنا ہے کسی کے نام، اب آپ جہاں جہاں بستے ہیں ان 5 ملکوں میں، اگر آپ متحدہ عرب امارات میں ہیں، سعودی عرب میں ہیں، آپ برطانیہ میں مقیم ہیں، آپ اسپین میں ہیں، یا پھر آپ امریکہ میں ہیں، آپ پاکستانی سفارت خانے میں جائیں گے، وہاں آپ کا بائیو میٹرک ہوگا، اور پھر ویڈیو لنک کے ذریعے سے آپ کو پاکستان میں اپنی زمینوں کے معاملات نپٹانے کی ایک بڑی سہولت میسر آ جائے۔ صالح حسین کا یہ کہنا ہے کہ یہ منصوبہ کامیاب ہو جاتا ہے ان 5 ملکوں میں، تو اس کے بعد پھر ہم اس کو تمام ملکوں میں جہاں جہاں پاکستانی موجود ہیں، جہاں پاکستانی سفارت خانے ہیں، وہاں تک ہم اس کا سلسلہ اور دائرہ کار وسیع کر دیں گے۔ جی ناظرین، اس کے بعد صالح حسین نے یہ بھی کہا کہ منسٹری کے اندر بڑی لوٹ کھسوٹ ہے، پیسے چلتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ منسٹری کے معاملات ان کو وہ آن لائن کر دیں، پورٹل پر کر دیں، تاکہ لوگوں کا اس میں جو عمل دخل ہے وہ کم سے کم کر دیا جائے۔ تو جناب یہ بڑی خبر تھی، یہ بڑے اعلانات تھے جو حال ہی میں وفاقی وزارت کا قلمدان جن کو ملا ہے چودھری صالح حسین کی جانب سے۔ ناظرین، غیر جانبداری سے دیکھا جائے تو اگر تو قرار واقعی چودھری صالح حسین نے جتنی چیزیں گنوائی ہیں وہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ کریڈٹ بلا شبہ انہیں جائے گا، یہ ایک خوش آئند اقدام ہوگا، سمندر پار پاکستانیوں کے لیے ایک بہت بڑی سہولت ہوگی۔ یہ ان کا حق بھی ہے کہ وہ پردیس کاٹتے ہیں، اپنے وطن سے کوسوں دور، اپنے پیاروں سے دور، وہ وہاں محنت کرتے ہیں، کثیر زر مبادلہ وطن کی معیشت کو اپنے گھروں کی خوشحالی کے لیے بھیجتے ہیں، تو ان کے جو معاملات ہیں ان کو یہ رشوت سے اور یہ جو سرخ فیتہ ہے اس کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے ایسے ہی اقدام اٹھائے جانے کی کڑی ضرورت تھی۔ تو اگر صالح حسین یہ کر جاتے ہیں تو بلا شبہ ان کا نام تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ناظرین، اس وقت یہ بحث مقصود نہیں ہے کہ صالح حسین کس طرح جیتے ہیں۔ فارم 45 فارم 47 کی بحث کو ایک طرف رکھتے ہوئے سر دست یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ حلف اٹھا چکے ہیں، وزارت کا قلمدان سنبھال چکے ہیں۔ اگر وہ یہ اچھے اقدام کر جاتے ہیں سمندر پار پاکستانیوں کے لیے تو ہر حوالے سے یہ ایک اچھا عمل ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کتنا کامیاب ٹھہرتے ہیں اور کتنی جلدی وہ یہ تمام تر سہولیات جن کا آج انہوں نے اعلان کیا ہے وہ دینے میں پاکستانیوں کو کامیاب ہو جاتے ہیں۔ آخر میں اپنے تمام سمندر پار پاکستانیوں کے لیے دہراتا چلوں کہ صالح حسین کے منصوبوں میں شامل ہے گجرات میں ورک پرمٹ کے لیے جتنے لوگوں کو اسلام آباد یا لاہور جانا پڑتا تھا اس کی سہولت گجرات میں میسر کرنا، اس کے بعد سمندر پار پاکستانیوں کی وزارت کا دفتر گجرات کے اندر قائم کرنا، پورٹل بنانا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے، اور سب سے بڑا اعلان زمینوں کی ٹرانسفر، خرید یا فروخت پاکستان آنے کی ضرورت نہیں، آپ اپنے جہاں جہاں ملکوں میں بستے ہیں سفارت خانے جا کر آپ یہ کام جتنے بھی ہیں نپٹا سکتے ہیں۔ سر دست 5 ملکوں کا انتخاب کیا گیا ہے: متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، برطانیہ، اسپین اور امریکہ۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔